क्लास 10th लेक्चर नंबर 18 पार्ट 1 नात की तशरीहात हमारी चल रही हैं, तो उसी को कंटिन्यू रखेंगे हम इस लेक्चर में भी। तशरीह नंबर 7 है, तशरीह नंबर 5। बुझेगा ना जिसका चिराग़ महब्बत व पैगम्बर ज़ी वक़ार आ गया है। नज़्म का उन्वान नात, शायर का नाम एहसान दानिश। मफ़हूम है इस शेर का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत का वो चिराग लेकर आए हैं जिसकी लौ हमेशा रोशन रहेगी। तशरीह एहसान दानिश मारूफ नज़्म गो शायर थे, उन्हें मज़दूर शायर के लक़ब से याद किया जाता है। उनका नातिया कलाम इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लबरेज़ था। ज़ेरे तशरीह शेर में कादुल कलाम शायर एहसान दानिश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आलमगीर पैगाम महब्बत यानी आलमगीर यानी पूरी दुनिया में फैलने वाला पैगाम महब्बत का ज़िक्र करते हुए कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहालत, नफ़रत और जुल्म सितम के घटाटोप अंधेरों में चिराग महब्बत लेकर नमूदार हुए यानी ज़ाहिर हुए। गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात चिराग की रोशनी की मानद थीं, जिसकी रोशनी में भटके हुओं को मंज़िल मकसूद का पता मिलता है। एहसान दानिश के नज़दीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका जुल्म सितम और नफ़रत के गहरे अंधेरों में शमे हिदायत है, जिसकी लौ रहती दुनिया तक रहने वाली है। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्माए बज़्म हिदायत पे लाखों सलाम। यानी दुनिया में ऐसी बज़्म कहते हैं महफ़िल को, दुनिया यहाँ पे मुराद होगी कि दुनिया की जो महफ़िल है उसमें शमा हिदायत की शमा जो रोशन कर रहे हैं उन पे लाखों सलाम। गोया कि आप सल्लम का पैगाम महब्बत दायमी हमेशा रहने वाला और मुस्तकिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में ये असर था कि उसने दिलों के मैल हमेशा हमेशा के लिए धो डाले और क़यामत तक आने वाले इंसानों को मोहब्बत का ऐसा फ़लसफ़ा समझा दिया जिसे किसी भी ज़माने का फ़र्द फरामोश नहीं कर सकता। फरामोश करना, भुला देना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों को मोहब्बत से जीने के उसलूब समझाए, उसलूब तरीके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हुस्न अमल से इंसानी ज़िंदगी को यूँ आरास्ता किया, रास्ता करना, सजाना, जैसे किसी फूल को खुशबू और खुश रंगी से मुज़य्यन कर दिया गया हो। मुज़य्यन करना, सजा देना, उसकी ज़ीनत बना देना। बकौल शायर, उसी की ज़िंदगी ने ज़िंदगी को ज़िंदगी बख्शी, गुलों को रंग, माहो महर को ताबंदगी बख्शी। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी ने, उसी से मुराद आप सल्लम की ज़िंदगी है कि उसी की ज़िंदगी, आप सल्लम की ज़िंदगी ने ज़िंदगी को यानी जो हमारी लाइफ है उसको ज़िंदगी बख्शी, यानी उसको जीने का तरीका सिखाया। गुलों को रंग, गुलों फूलों को रंग, माहो महर चाँद और सूरज, ठीक है। माह जो चाँद को कहते हैं, महर सूरज को ताबिंदगी यानी उनको रोशनी बख्शी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 बरस ग़ज़वात में बसर किए, लेकिन किसी पर हथियार न उठाया। दुश्मनों के जुल्म सितम को फ़तह मक्का के मौका पर फरामोश करके रहमदिली और मोहब्बत की आला मिसाल कायम की। ताइफ के बाज़ारों में पत्थर खाए लेकिन बद्दुआ ना की, और यही वतीरा तरीका सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का भी रहा, और इसके बाद आज भी अहले ईमान पैगाम मोहब्बत व अमन को आम कर रहे हैं। ये सब इक़दामात इस बात की दलील हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चिराग मोहब्बत रोशन किया था उसको ता क़यामत रोशन रहना। ये तशरीह नंबर 5 के आखिर में शेर कोई नहीं है, तो आप इसके अंदर जो है वो पीछे से कोई शेर जो है वो इसमें ऐड कर सकते हैं। लास्ट में शेर होना ज़रूरी है, तो आप वो वाला कर सकते हैं, मोहब्बत के यूँ जिसने दरिया बहाए दिल उनका जीता जो सर लेने आए। क्योंकि मोहब्बत की बात हो रही है तो मोहब्बत वाला शेर आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मोहब्बत के यूँ जिसने दरिया बहाए दिल उनका जीता जो सर लेने आए। शेर नंबर 6 है इसके बाद, ज़माने को अब अपनी मंजिल मुबारक के एक खिज़र सदे राह गुज़ार आ गया है। नज़्म का उन्वान नात, शायर का नाम एहसान दानिश। मफ़हूम, ज़माने को अपनी मंजिल मुबारक हो क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राह ज़ीस्त में यानी ज़िंदगी की राह में रहबर के तौर पर, रहनुमा के तौर पर तशरीफ़ ले आए हैं। तशरीह एहसान दानिश मारूफ नज़्म गो शायर थे, उन्हें मज़दूर शायर के लक़ब से याद किया जाता है। उनका नातिया कलाम इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लबरेज़ था। ज़ेरे तशरीह शेर में कादुल कलाम शायर एहसान दानिश ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हादिए कामिल
یعنی مکمل ہدایت پہنچانے والا، ہادی ہدایت دینے والا، کامل مکمل قرار دیتے ہوئے خضر صد راہ گزار کہا ہے۔ دراصل شاعر تلمیحاتی انداز میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راہ زیست کا کامل رہنما قرار دیتا ہے۔ خضر اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں۔ یہ تلمیحاتی انداز میں نے آپ کو ریڈنگ کے دوران بھی بتایا تھا کہ تلمیح وہ ہوتی ہے کہ جس میں شاعر کسی نبی کا یا کسی پیغمبر کسی شخصیت کا نام لے کر، کسی کا بھی وہ نام ہو سکتا ہے، ضروری نہیں کوئی پیغمبر ہی ہو، کوئی بھی جو ہے وہ نام ایسا جس کے ساتھ کوئی تاریخ میں واقعہ منسوب ہو تو وہ نام استعمال کرتا ہے جس کے پیچھے ایک پورا واقعہ موجود ہوتا ہے تو اس کو تلمیح کہا جاتا ہے۔ جیسے ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے درد کی دوا کرے کوئی، تو اس میں ابن مریم جو ہے اس کے پیچھے پوری اس کی ہسٹری ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ مردوں کو زندہ کر دیتے تھے۔ تو اس طرح سے جو واقعات پیچھے اس لفظ کے پیچھے ایک پورا واقعہ ہوتا ہے اس کو ہم تلمیح کہتے ہیں۔ یہ جو شعر میں نے آپ کے سامنے پڑھا یہ بھی تلمیح کی ایک مثال ہے۔ تو اس طرح سے تلمیحاتی انداز شاعر نے اس میں استعمال کیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کامل رہنما قرار دیتا ہے۔ خضر اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام کا اس میں خضر کا نام استعمال کرنے کا مقصد یہ تھا کہ حضرت خضر کے بارے میں اس میں جو ہے بیک گراؤنڈ کو دیکھیں ہم، جنہوں نے آب حیات پی رکھا ہے، یعنی ایسا پانی کہ جس میں انہیں کبھی موت نہیں آئے گی، وہ ہمیشہ تا قیامت زندہ رہیں گے اور وہ روز قیامت تک لوگوں کی رہنمائی کا فریضہ سر انجام دیتے رہیں گے۔ لیکن شاعر کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم خضر سے بھی بڑے راہبر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے قبل کم و بیش 1,24,000 انبیاء مختلف اقوام کی رہنمائی کے لیے مختلف زمانوں میں آتے رہے اور اپنی رہنمائی کا فریضہ سر انجام دے کر چلے جاتے رہے، لیکن شاعر کے نزدیک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رہبری اور رہنمائی کے لیے کوئی زمانہ یا مخصوص قوم مقرر نہیں ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کا دائرہ قیامت تک وسیع ہے۔ جتنے بھی افراد روز قیامت تک اس دنیا میں آئیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رہنمائی، ان افراد کی رہبری اور رہنمائی ظاہر و باطن میں کرتے رہیں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت محض انسانوں تک محدود نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کی تمام مخلوقات کے لیے نبی بن کر تشریف لائے ہیں۔ قرآن میں ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، ترجمہ اور بے شک اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات زندگی کے ہر شعبے میں تمام انسانوں کے لیے ایک مکمل اسوہ حسنہ ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات قرآن کی حسین تفسیر ہے۔ بقول حالی اسی کی ذات قرآن کی حسین تفسیر، اسی کا قول و عمل مستقل حوالہ ہے۔ اگر دیکھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کا فریضہ رہنمائی کا فریضہ دنیا تک ہی محدود نہیں رہتا بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روز قیامت کو بھی پل صراط پر رہبری اور جنت میں داخلے کے وقت رہنمائی کا فریضہ سر انجام دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہبری اور رہنمائی کے متعلق شاعر نے کیا خوب کہا ہے، سارے زمانے کا راہبر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے۔